अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक ट्रेजर में आपका खैर मुकद्दम है। सूरह कौसर कुरान पाक की मुख्तसर तरीन सूरा है, लेकिन ये सूरत जितनी ज्यादा मुख्तसर है, फजीलत और ताकत के एतबार से उतनी ही ज्यादा बड़ी है, और यही वजह है कि हमारे यहाँ बच्चे बच्चे को सूरह कौसर याद होती है। प्यारे बहन भाइयों, आज की वीडियो में आपको सूरह कौसर का एक बहुत ताकतवर वजीफा बताने जा रही हूँ। ये 100% मुस्तनिद वजीफा है और सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर ये वजीफा आपकी जिंदगी और किस्मत को बदल कर रख देगा। इस वजीफे को कर लेने के बाद आपकी हर मुराद और हर हाजत ऐसे पूरी होगी जैसे पूरी होने का हक बनता है। सूरह कौसर की इस वजीफे को आप माल और दौलत हासिल करने के लिए भी कर सकते हैं, या फिर बड़ा घर और बड़ी गाड़ी के हुसूल के लिए भी किया जा सकता है, या फिर आप इस वजीफे को दुश्मन से बचने या दुश्मन को जलील और ख्वार करने के लिए भी कर सकते हैं, या फिर अगर आपका रिश्ता नहीं हो रहा तो अपने रिश्ते के लिए भी इस वजीफे को किया जा सकता है। कोई ऐसी आपकी दुआ है या आपकी कोई ऐसी हाजत है जो अभी तक अल्लाह ताला ने कबूल नहीं की, तो इस दुआ और हाजत की कबूलियत के लिए भी इस वजीफे को किया जा सकता है। या खुदा ना खास्ता आप बे औलाद हैं तो आप औलाद के लिए भी इस वजीफे को कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि आप किसी भी मसले या बड़ी से बड़ी हाजत के लिए इस वजीफे को कर सकते हैं, क्योंकि सूरह कौसर का ये वजीफा इन चंद वज़ाइफ और अमलियात में से है जो कि फकीर को बादशाह और बदनसीब को किस्मत वाला बनाने की ताकत रखते हैं, और वो भी सिर्फ 3 दिन के अंदर अंदर। इसलिए प्यारे बहनों भाइयों, फिर चाहे आप दौलतमंद होना चाहते हैं या आपका कोई और मकसद या हाजत है, तो इस वजीफे को जरूर करें। वजीफा आपने करना कैसे है और इस वजीफे को करते वक्त आपने किन किन बातों का खास ख्याल रखना है, इसको जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा और बिल्कुल भी बीच बीच में इसको स्किप मत कीजिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले इस्लामिक ट्रेजर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बेल आइकॉन को दबा दें और नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। सूरह कौसर को अगर कुरान पाक की सबसे मुख्तसर लेकिन सबसे ताकतवर तरीन सूरा कहा जाए तो ये गलत ना होगा। सूरह कौसर की इस फजीलत की वजह से इसका पस मंजर है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इस सूरे को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रंज और गम दूर करने और आपको दिलासा देने के लिए उतारा था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवान बेटा वफात पा गया तो इसके बाद आप रंजीदा और गमगीन हो गए, लेकिन मुशरिकीन ने इस मौके का फायदा उठाया और आपको अब तक कहना शुरू कर दिया, यानी जिसका कोई नूरीना औलाद नहीं। जिसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मज़ीद रंजीदा हो गए, जिसके बाद अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने के लिए सूरह कौसर नाजिल की। इस सूरे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि असल में जो आपको अबतर कहते हैं वो खुद अबतर हैं, और जो कहते हैं कि आपका कोई नाम लेने वाला ना होगा, असल में इनका कोई नाम लेने वाला ना होगा, वो बेनाम हो जाएंगे और आपका नाम क़यामत तक बाकी रहेगा। और प्यारे बहनों भाइयों, वैसे ही हुआ। इसी तरह क़यामत के दिन अल्लाह ताला की जानिब से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक चश्मा अता किया जाएगा, जिसके पानी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के गुनहगारों की बख्शिश करवाएंगे। इस चश्मे का नाम भी कौसर होगा। अब सूरह कौसर के वजीफे की बात कर लेते हैं। ये 3 दिन का वजीफा है, लेकिन इंतहाई मुजरिब, बरकत वाला और ताकत वाला वजीफा है। जो कोई अल्लाह ताला पर पूरा तवक्कुल और यकीन रखते हुए इस वजीफे को कर लेगा, वो 3 दिन के अंदर अंदर अपनी आंखों के सामने ऐसे करिश्मात और मोजिजात होते हुए देखेगा कि इसे खुद अपनी आंखों पर भी यकीन नहीं आएगा। इस वजीफे को आप दौलत के लिए भी कर सकते हैं, बड़े घर बड़ी गाड़ी के लिए भी किया जा सकता है, अपने मनपसंद रिश्ते के लिए भी आप कर सकते हैं। आपकी कोई हाजत है या आप कोई दुआ है जिसकी कबूलियत के लिए भी किया जा सकता है। आपको खुदा न खास्ता कोई ऐसा बड़ा मसला दरपेश आ गया है या आप किसी मुसीबत में फंस गए हैं, तो इसके लिए भी ये वजीफा किया जा सकता है। यानी आप
اپنے کسی بھی مقصد یا کسی بھی حاجت یا کسی بھی دعا کے لیے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ تو جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا یہ 3 دن کا وظیفہ ہے، لیکن اس وظیفے کو آپ نے کسی مخصوص دن شروع نہیں کرنا۔ آپ اپنی سہولت کے مطابق کسی بھی دن اس وظیفے کو شروع کر سکتے ہیں، چاہے تو اتوار والے دن شروع کر لیں، چاہے تو پیر والے دن، چاہے تو جمعہ کے دن، چاہے جمعے والے دن، یعنی کسی بھی دن اس وظیفے کو شروع کیا جا سکتا ہے۔ لیکن آپ جب اس وظیفے کو شروع کرنا ہے تو آپ نے اس میں کوئی ناغہ نہیں کرنا، لگاتار 3 دن اس وظیفے کو آپ نے کرنا ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ نے جمعے والے دن اس وظیفے کو شروع کیا ہے تو آپ نے جمعہ، ہفتہ اور اتوار یہ 3 دن لگاتار اس وظیفے کو کرنا ہے۔ تو جمعے والے دن جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں، اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا شروع کرنا ہے۔ جب آپ فجر کی نماز ادا کر لیں تو آپ نے جانماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے اپنے دل میں اس حاجت کے بارے میں یا مسئلے کے بارے میں یا اپنی کوئی خواہش ہے اس کے بارے میں سوچنا ہے، جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، جس کے لیے یہ آپ وظیفہ کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ دولت حاصل کرنے کے لیے بڑے گھر یا بڑی گاڑی کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو آپ نے اس کے بارے میں سوچ لینا ہے، یا اگر آپ کسی اور مسئلے کے لیے جیسے کہ اپنے رشتے کے لیے اس وظیفے کو کر رہے ہیں تو آپ نے اپنے رشتے کا خیال اپنے دل میں رکھ لینا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی من پسند جگہ آپ کا رشتہ کروا دیں، اور اس کے بعد سب سے پہلے آپ نے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، چاہیں تو درود ابراہیم ہی پڑھ لیں، یا چاہیں ابراہیم ہی پڑھ لیں، یا چاہیں تو چھوٹا درود بھی پڑھا جا سکتا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ تو 11 بار آپ نے سب سے پہلے درود شریف پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد 11 بار ہی آپ نے سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے۔ اسی دوران آپ نے اپنے دل میں وہ مقصد، وہ حاجت ضرور رکھنی ہے جس کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ جب آپ 11 بار سورہ کوثر کو پڑھ لیں، اس کے بعد آپ نے پھر سے 11 بار درود کو پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد جمعے والے دن ہی جب آپ عصر کی نماز ادا کر لیں تو عصر کی نماز ادا کر لینے، نماز ادا کرنے کے بعد جانماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے۔ پھر سے آپ نے اس مقصد، اس حاجت کو اپنے دل میں سوچنا ہے، اور سب سے پہلے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، پھر سے 11 بار سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، اور آخر میں پھر سے آپ نے 11 بار درود شریف کو پڑھ لینا ہے۔ اور ہفتے والے دن ہی جب آپ عشاء کی نماز ادا کر لیں تو عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد پھر سے آپ نے جانماز پر ہی بیٹھے رہنا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے اس مقصد، اس حاجت کے بارے میں دل میں سوچنا ہے جس کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں۔ پھر آپ نے 11 بار درود شریف پڑھ لینا ہے، 11 بار ہی سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، اور آخر میں پھر سے 11 بار آپ نے درود شریف کو پڑھ لینا ہے۔ اور اس کے بعد پھر اس سے آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اپنے مقصد کے بارے میں، اپنی حاجت کے بارے میں، یا جو بھی آپ کو مسئلہ ہے، جو بھی آپ کو پریشانی ہے، اس کے بارے میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ اور اسی طرح آپ نے یہ تمام عمل اتوار والے دن بھی ریپیٹ کرنا ہے، اور اس طرح سورہ کوثر کا یہ 3 دن کا بے حد طاقتور وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ جیسا کہ ویڈیو کے شروع میں آپ کو بتایا تھا، یہ بے حد ہی طاقتور اور مستند وظیفہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی اگر آپ اللہ تعالیٰ پر پورا توکل اور ایمان رکھتے ہوئے اس وظیفے کو کریں گے تو پہلی بار میں ہی آپ کا جو بھی مقصد ہوگا، جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، یا جو بھی آپ کا مسئلہ اور پریشانی ہوگی وہ حل ہو جائے گی۔ لیکن اگر پہلی بار میں آپ کی حاجت پوری نہیں ہوتی تو آپ اگلے ہفتے پھر سے ایک بار اس وظیفے کو کر لینا ہے، اور تب تک اس وظیفے کو کرتے رہنا ہے جب تک آپ کا مقصد یا حاجت پوری نہ ہو جائے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹ میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بیل آئیکن ضرور دبا دیں۔ آل نوٹیفیکیشنز کو سلیکٹ کر لیجیے گا، اور ویڈیو کو تمام سوشل نیٹ ورکس پر اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے۔